Assalamu alaikum, dear students. How are you all? I hope that you all are sound and safe. Today is 1st of September 2021. This is class 11th subject Sociology of Boys Higher Secondary School in Su. In the previous lecture, we have discussed the meaning of socialization. Today, we will discuss some agencies of socialization. The process of socialization is operative not only in childhood but throughout life. It's a continuous process in lifetime. Let us examine the agencies of socialization as below. जैसा कि आपको पता है कि जो सोशलाइजेशन है इंसान को समाज के अंदर रहने का सलीका सिखाना या उसको समाज का एक लायक मेंबर बनाना, फ़र्द बनाना, तो इसके कुछ ज़राए कुछ वसाइल हैं जिनसे हम एक बच्चे को एक फ़र्द को समाज के अंदर उसकी समाजी कारी की जाती है या समाज का एक लायक या एक हम कह सकते हैं काबिल फ़र्द बनाया जाता है। क्योंकि ये जो प्रोसेस है, ये जो अमल है, ये इंसान की पैदाइश से लेकर उसकी मौत तक शुरू रहता है। एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस, एक जो अमल सारी ज़िंदगी के अंदर लगातार चलता रहता है, क्योंकि लगातार एक फ़र्द, एक शख्स, एक इंसान कुछ ना कुछ सीखता है समाज के अंदर अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने की जस्तजू में। या हम कह सकते हैं कि इंसान की जो लर्निंग है, क्योंकि सोशलाइजेशन एक लर्निंग है, तो इस लर्निंग को, इस प्रोसेस को बचपन से लेकर मौत तक ये जारी रहती है, ये प्रोसेस जारी रहता है, ये अमल जारी रहता है। तो इसकी कुछ वसाइल जो एजेंसीज हैं, किन के ज़रिए हम बच्चों को, समाज के अफराद को सोशलाइज करते हैं, तो उन्हीं को आज हम डिस्कस करेंगे। First is the family. The parents or family are the first to socialize the child. They are not only closely related to the child but physically also they are nearer to him than others. The child learns from his parents language, speech. He also learns societal morality, respect for person in authority, a number of civic virtues. The child gets his first cooperation, tolerance, self-sacrifice, love and affection in the family. The environment of the family always influences the ग्रोथ ऑफ द चाइल्ड। सबसे जो एक बड़ा, एक अहम जो इदारा है, जो एक वसीला है, जो एक एजेंसी है, वो है फैमिली। क्योंकि एक बच्चा फैमिली के अंदर जब उसकी पैदाइश होती है, तो सबसे जो उसका पहला जो सोशलाइजिंग जो एजेंसी है, तो वो उसकी फैमिली है, उसके माँ बाप हैं। क्योंकि माँ की गोद से ही बच्चा परवरिश पाकर सबसे पहले सीख उसे उधर ही मिलती है। उसके वालिदैन उसे सिखाते हैं उसको कैसे बड़ों के साथ बात करनी है, कैसे जो उसके अंदर वर्च्यूज़ हैं, जो वस्फ, जो अवसाफ उसके अंदर पैदा किए जाते हैं, उसके अंदर डेवलप किए जाते हैं, वो सब अपने माँ बाप से सीखता है, अपने भाई बहनों से सीखता है, जो उसके फैमिली के जो मेंबर्स होते हैं, डिफरेंट मेंबर्स होते हैं, उनसे वो सीखता है। और हम कह सकते हैं कि क्योंकि वो अपने वालिदैन से, अपने जो उसकी जो फैमिली के बाकी जो अफराद होते हैं, जो मेंबर्स होते हैं, वो किसी न किसी तरीके से उसकी शख्सियत पे असरअंदाज होते हैं, उसकी शख्सियत को इन्फ्लुएंस करते हैं। और इस तरह बच्चा, चूँकि एक जो फैमिली होती है उसके अंदर अथॉरिटी होती है, उसके अंदर जो पेरेंट्स होते हैं उनकी अथॉरिटी होती है, तो यहाँ पर भी ये एक कॉन्सेप्ट एक बच्चे के जहन में जाता है, कैसे एक अथॉरिटी को ओबे करना है, कैसे एक अथॉरिटी को उसको ओबे करके उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी को उन वर्च्यूज़, उन रूल्स के मुताबिक, उन प्रिंसिपल्स के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारना है। और ये सब चीज़ें उसे समाज में फिर काम आती हैं, वो समाज के अंदर इन चीज़ों को लेकर जाता है और वहाँ पर
اسے ایڈجسٹمنٹ کرنے میں یہ مدد کرتے ہیں. اس طرح اور ساتھ ساتھ جو فیملی ہوتی ہے کیونکہ وہ کوپریشن پہ ڈپینڈ ہوتی ہے, ایک دوسرے سے تال میل ہوتا ہے, ایک دوسرے سے افیکشن ہوتا ہے, ایک دوسرے سے ہمدردی محبت, یہ سب جو جذبات ہوتے ہیں یہ ایک فیملی کے اندر پنپتے ہوئے اس بچے کو مطلب ان جذبات سے ہم کہہ سکتے ہیں روشناس کرایا جاتا ہے, وہ وہیں سے ان جذبات کو لے کر آگے بڑھتا ہے. اور ساتھ ساتھ چونکہ ہر طرح کی جو سہولت ہوتی ہے وہ بچے کو ایک فیملی کے اندر ملتی ہے, چاہے وہ سیکیورٹی ہو, سیفٹی ہو, افیکشن ہو, لو ہو, سب کچھ اسے محبت, پیار, تحفظ, یہ سب اسے فیملی کے اندر ملتا ہے. اور یہیں سے وہ اپنی لینگویج, زبان کو سیکھتا ہے, اپنے کلچر کہ جو اس کے ڈفرینٹ آسپیکٹس آف اے سوشل لائف, جو اس کی سماجی زندگی کے مختلف جو پہلو ہوتے ہیں ان کے بارے میں اسے پہلی سیکھ اپنی فیملی کے اندر ملتی ہے. تو اس طرح ہم کہہ سکتے ہیں جو سب سے پہلا جو ادارہ ہے, جو ایک ایجنسی ہے جس سے ہم بچے کو, ایک سماج کے فرد کو سوشلائز کرتے ہیں, وہ اس کی فیملی ہے. نیکسٹ از پلے میٹس اور فرینڈس. تو دوسرا جو ہے, چونکہ بچہ جب بڑا ہوتا ہے وہ اس کا ایک اپنا گروپ ہوتا ہے, اپنے اس کے جسے ہم پیئر گروپ کہتے ہیں. پیئر گروپ کا مطلب جو اس کے جو ہم عمر کے جو بچے, جو اس کے دوست ہوتے ہیں یا اس کے پلے میٹس ہوتے ہیں, کلاس میٹس بھی ہوتے ہیں, فرینڈس بھی ہوتے ہیں, تو وہ بھی اس کی شخصیت پہ اثر انداز ہوتے ہیں. تو یہ دوسرا گروپ ہے کہ جیسی اس کی صحبت ہوگی ویسی اس کی سوشلائزیشن ہوگی. The playmates and friends also are an important agency of socialization. The child and playmates is the equal in relation who, based on cooperation and mutual understanding, they are mostly of similar age in which they acquire something which cannot acquire from parents. From friends and playmates, one of the informal aspects of culture like fashions, fads, crazes, moods of gratification and forbidden knowledge. تو دوسرا جو جیسے کہ ابھی ہم نے بات کی, جو ایک وسیلہ, ایک ذریعہ, ایک ایجنسی ہے, وہ ہے پیئر گروپ, فرینڈس, جو کلاس میٹس, پلے میٹس ہیں. تو یہ چونکہ ایک بچے کے لیے بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں, کیونکہ اس کے جو دوست ہوتے ہیں, اس کے جو ساتھی ہوتے ہیں, وہ اس پہ بہت اثر انداز ہوتے ہیں, کیونکہ ان کی جو جماعت ہوتی ہے وہ کس طرح کا بیہیویئر کرتے ہیں وہ بچے پہ اثر انداز ہوتا ہے. اسی طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو باتیں وہ اپنے گھر والوں سے شیئر نہیں کر سکتا, وہ اپنے دوستوں سے, اپنے ساتھیوں سے وہ شیئر کرتا ہے. اسی طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس کے ورچوز پہ, اس کے ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو مورلٹی ہے اس پہ اثر انداز ہوتے ہیں اس کے جو کلاس میٹس ہیں, اس کے جو ساتھی ہیں یا اس کے جو فرینڈس ہیں. ساتھ ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو کلچر ہوتا ہے اس جیسے فار ایگزامپل کہ مختلف طرح کے جو فیشنز ہوتے ہیں یا مختلف طرح کے جو کریزز ہوتے ہیں, جس سے کہ جیسے فار ایگزامپل کسی خاص وقت میں کوئی فیشن فیڈ ہوتا ہے, کوئی زیادہ ہم کہہ سکتے ہیں جسے لوگ فالو کرتے ہیں, تو چاہے وہ کسی بھی ریلیٹڈ ہو, وہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ڈریس کے ریلیٹڈ ہو, وہ پرسنل جو کیئر ہوتا ہے, جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ انسان کی جو اپیئرنس ہے اس کو لے کر ہو, تو یہ سب چیزیں, یا فار ایگزامپل زندگی کے جو باقی ضروریات ہیں ان کو لے کر ہو, تو اس کے جو ساتھی ہوتے ہیں وہ اس پہ اثر انداز ہوتے ہیں. تو اس طرح وہ اپنے ساتھیوں سے جیسے ان کی صحبت, جس صحبت میں وہ ہوگا تو اس طرح کا کلچر اس کے اندر ڈیولپ ہوگا, اس طرح کی تربیت اس کے اندر ڈیولپ ہوگی. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو جیسے کمپنی ہوگی تو اس کا اثر ایک بچے کی, ایک انسان کی زندگی پہ ضرور ہوتا ہے. تو یہ دوسرا جو سوشلائزیشن ہے, جو ایجنسی ہے, وہ ہے اس کے فرینڈس, اس کے پلے میٹس. اور یہاں پر بچہ چونکہ بہت وقت گزارتا ہے, بہت ان کی انٹیمیٹ ریلیشن ہوتی ہے, کلوزلی ریلیٹڈ ہوتے ہیں, تو وہ ایک دوسرے سے کھل کر بات کرتے ہیں, شیئر کرتے ہیں, سب جو چیزیں وہ وہیں سے سیکھتا ہے. جو چیزیں وہ گھر سے نہیں سیکھتا, جیسے فاربیڈن نالج ہوتا ہے, کچھ ایسی چیزیں جنہیں گھر میں شیئر نہیں کیا جاتا ہے, تو یہ سب اپنے پیئر گروپ سے وہ سیکھتا ہے. نیکسٹ از دا چرچ. تو یہاں پر چرچ کا مطلب ہوگا کہ جو ریلیجن ہوتا ہے, کیونکہ مختلف جو سماج ہے ان کے اندر مختلف ریلیجنس کو فالو کیا جاتا ہے, تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ریلیجن ہوتا ہے, مذہب ہوتا ہے, اس کا سوشلائزیشن میں کیا رول ہوتا ہے, اس پہ بات کریں گے.
Religion has been an important factor in society. In the early society, religion provided a bond of unity. Though in modern society the importance of religion has diminished, yet it continues to mold our beliefs and ways of life. In every family, some or other religious practices are observed on one or other occasion. The child sees his parents going to the temple and performing religious ceremonies. He listens to religious ceremonies which may determine his course of life and shape his ideas. तो religion एक बहुत ही अहम इदारा है जिससे एक फ़र्द को, एक शख्स को, एक बच्चे को सोशलाइजेशन मिलती है, उसे सोशलाइज किया जाता है, उसे सोशल बनाया जाता है. जैसे कि आपको पता है कि पुराने ज़माने में रिलीजन का बहुत बड़ा एक इन्फ्लुएंस होता था इंसानी माशरे पे, क्योंकि अब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद हम कह सकते हैं कि अर्बनाइजेशन या हम मॉडर्न सोसाइटी आने के बाद रिलीजन का जो कंट्रोल है वो थोड़ा डिमिनिश हुआ है, उसमें कमी वाक़ हुई है. लेकिन अब आज भी ऐसे समाज मौजूद है, जैसे हम अपने समाज की बात करेंगे, एक मुस्लिम सोसाइटी की बात करेंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी ज़िंदगी पे अपने मज़हब का, हमारे दीन का कितना हम कह सकते हैं कंट्रोल है, कितना इसका असर हमारी ज़िंदगी पे है. तो हमें अच्छी बातें सिखाई जाती हैं, हमें अच्छी तरबियत सिखाई जाती है, वो अपने दीन की जो तालीमात होती है उसको सिखाया जाता है. इसी तरह बाकी समाजों के अंदर जो अलग अलग मज़ाहिब के मानने वाले हैं, कोई मस्जिद जाता है, कोई मंदिर जाता है, कोई चर्च या गिरजा में जाता है, तो इसी तरह बहुत सारे जो डिफरेंट रिलीजन्स को फॉलो करने वाले लोग हैं, वो अपने दीन से, अपने मज़हब से जो उनको तालीमात मिलती है उससे उनकी शख्सियत को निखारा जाता है, उनके वर्च्यूज़ डेवलप होते हैं, उनकी मॉरलिटी जो उनके अखलाकियात होती है उसकी तालीम उन्हें मिलती है. तो सब लोग इबादत के लिए अपने अपने इबादत गाहों के अंदर जाते हैं. तो मुख्तलिफ़ मौक़ों पे जो सेरेमनीज़ होते हैं हमारे, आप जब देख सकते हैं कि बहुत सारे जगहों पे इज्तिमात होते हैं, या जुम्मे की नमाज़ पे जो खुतबात होते हैं. इसी तरह हर मज़हब के अंदर कुछ ना कुछ, जैसे क्रिश्चियंस के अंदर जो वो संडे को जाते हैं अक्सर चर्च, तो वहाँ पर वो उनकी तालीमात जो होती हैं. तो चूँकि रिलीजन जो है, मज़हब जो है, इसकी जो तालीमात हैं ये इंसान की ज़िंदगी पे बहुत असरअंदाज होती हैं. तो इस तरह हम कह सकते हैं कि रिलीजन जो है ये इंसान की ज़िंदगी को सोशलाइज़ करने में एक अपना बहुत अहम रोल अदा करता है, और कुछ सोसाइटीज़ के अंदर इसका बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल है. तो इसी हमारी लाइफ, हमारे एक्शन को हम कैसा कपड़ा पहनते हैं, हम कैसे खाने के आदत हमारे क्या हैं, किस तरह हमारी जो लाइफ है वो गुजरेगी, या हमारे जो हम जिसे कहेंगे कि जो ऑक्यूपेशन है वो किस तरह का होना चाहिए, हलाल हो हराम हो, इस चीज़ें पे भी बात रिलीजन जो है वो करता है. तो हमारी लाइफ को मोल्ड करने में, हमारी शख्सियत को मोल्ड करने में रिलीजन का बहुत बड़ा हाथ है. Next is the state. The state is an authoritarian agency. It makes laws for the people and lays down the modes of conduct expected of them. The people have compulsorily to obey these laws. If they fail to adjust their behavior in accordance with the laws of the state, they may be punished for such failure. अब स्टेट आती है, हुकूमत जो अथॉरिटी होती है, जिसके पास कानून बनाने की, लोगों को सज़ा देने की, अगर वो गलत रास्ता इख्तियार करें, डिविएंट बिहेवियर वो दिखाएं. तो चूँकि ये एक अथॉरिटेरियन है, ये बाकी एजेंसियों की तरह नहीं है कि रिलीजन की तरह, या हम कह सकते हैं कि पीयर ग्रुप की तरह या नेबरहुड की तरह. इसके पास ताकत है, इसके पास अथॉरिटी होती है पुनिश करने की, चूँकि ये लॉज बनाते हैं लोगों के लिए, रियाया के लिए, जो उन लॉज को फॉलो करके वहाँ पर उनके, हम कह सकते हैं कि लोगों की ज़िंदगी, सोशल लाइफ के रिलेटेड जो लॉज बनाए जाते हैं, किस तरह लोग अपने ताल्लुकात रखेंगे, उनका इंटरेक्शन होगा एक दूसरे के. क्योंकि जो मॉडर्न सोसाइटी है वो बहुत ही कम्प्लेक्स है. यहाँ पर आप देख सकते हो डिफरेंट जो लोग हैं, डिफरेंट रिलीजन्स को फॉलो करने वाले एक साथ रहते हैं, डिफरेंट कल्चर्स को फॉलो करने वाले एक साथ रहते हैं. तो स्टेट का इसमें बहुत अहम रोल है कि ये गाइडलाइंस प्रोवाइड करता है लॉज के थ्रू, एक्ट्स के थ्रू, जिससे ये लोगों को बताया जाता है कि वो किस तरह का बिहेवियर डिविएंट बिहेवियर है, किस तरह का बिहेवियर नॉर्मल बिहेवियर है. तो किस सूरत में लोगों को पुनिश किया जाएगा अगर वो किसी ख़ास
ہم کہہ سکتے ہیں ایکٹیویٹی میں حصہ لیں گے، کسی ایسی چیز میں، کسی ایسی کوئی ایسی حرکت کریں گے، کوئی ایسی ایکٹیویٹی میں حصہ لیں گے جو لاء کے اگینسٹ ہو، قانون کے اگینسٹ ہو، تو اسے قانون کی خلاف ورزی سمجھی جائے گی، تو اس صورت میں ان کو سزا بھی دی جائے گی۔ تو اس سزا کے خوف سے، کیونکہ اسٹیٹ کے پاس پاور ہوتا ہے، ان کے پاس اتھارٹی ہوتی ہے، اقتدار ہوتا ہے، وہ لوگ ڈیوینٹ بیہیویئر یا ایسا کام کرنے سے گریز کرتے ہیں جو سماج کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے، جو اینٹی سوشل ہو، یا جس سے سماج میں افراتفری پھیلے، یا جسے قانون اجازت نہ دے۔ نیکسٹ از mass media. However, the most important agent of socialization for the development of the child is the mass media. The mass media are the different processes that facilitate communication between the sender of a message and the receiver of that message. It plays an important role in the socialization of children. In fact, there are many types of media. These include newspapers, magazines, radio, films, CDs, internet, and television. These kinds of media, especially television, affect children's and adults' behavior in different ways. Having the mass media as one of our major agents of socialization could be very hard on our society today. When watching different TV shows selling all those actors and actresses with high great figures hurt many people in the society today. In other ways, watching TV could be a good thing. When an actor or actress is on TV in different shows or music, it could bring many good things, like being a role model for an adolescent teenager who wants someone to look up to. Having these agents is a great guideline for people who want to start with a great start with their children or want to be a good communicator. اب ایک اہم ایجنسی آتی ہے جسے میس میڈیا کہا جاتا ہے، جو ذرائع ابلاغ ہوتا ہے، جیسے نیوز پیپرز، جیسے میگزینز، ٹی وی، ریڈیو، موبائل، انٹرنیٹ، یہ سب میس میڈیا کہلاتا ہے، کہ جن کی پہنچ عوام تک ہوتی ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ ایک بہت ہی اہم ایجنسی ہے، کیونکہ آج کل جو کہ ماڈرن سوسائٹی کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں، ہم انٹرنیٹ کا استعمال کرتے ہیں، ٹی وی کا استعمال کرتے ہیں، ہمارے پاس نیوز جو ہے، دنیا کے کونے کونے کی جو خبریں ہیں وہ ہمارے پاس پل بھر میں پہنچتے ہیں، کہاں پر کس ملک کے اندر، کس سماج کے اندر کیا چل رہا ہے، اس کو ہم دیکھتے ہیں، اس کو ہم اپنے جو ہماری جو کمیونیکیشن کے جو ڈیوائسز ہیں، یا ہمارے پاس جو مینس آف کمیونیکیشن ہے ڈفرینٹ، ان کے ذریعے ہمیں پتہ چلتا ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہو کہ اسی طرح سینما ہے، جہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو کہ ایکٹرس ایکٹریسز، جو گلیمر کی جو دنیا ہے، اس کو لوگ فالو کرتے ہیں، وہ ان کے جو فینس ہوتے ہیں ان ایکٹریسز اور ایکٹرس کے، اب وہ دیکھو کہ ان کو کس طرح ان کی شدت کی ان کی جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ حد تک وہ ان کو فالو کرتے ہیں، ان کے جیسے ڈریس پہننا چاہتے ہیں، ان کے جیسے ہیئر سٹائل، باقی چیزیں، تو یہ سب چیزیں انسان کی شخصیت پہ بہت اثر ڈالتے ہیں، کیونکہ آج کل کا زمانہ جو ہے یہ انٹرنیٹ کا ہے، ٹی وی کے ذریعے ہم دیکھتے ہو کہ مختلف پروگرامز کے اندر جیسے ڈفرینٹ جو ایکٹرس ہوتے ہیں، یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ آپ دیکھتے ہو کہ مختلف فیلڈز کے اندر جو کامیاب لوگ ہوتے ہیں وہ انسان کی زندگی پہ اثر انداز ہوتے ہیں، تو لوگوں کے اندر یہ ایک سوچ پیدا ہوتی ہے، ایک شوق پیدا ہوتا ہے، ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے، مختلف کامیاب لوگوں کو دیکھ کر، مختلف طرح کے پروگرامز کو دیکھ کر ان کے اندر وہ سوچ پیدا ہوتی ہے، تو اس طرح ان کی شخصیت میں، ان کی سوچ میں ایک انفلوئنس، ایک اثر آتا ہے اس میس میڈیا کی وجہ سے۔ اسی طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پر لوگ اچھی چیزیں بھی سیکھتے ہیں، کیونکہ بہت سارے پروگرامز ایسے ہوتے ہیں جو سماج کے اندر اچھائی کو پھیلانے کے لیے ہوتے ہیں، ایک میسیج، ایک پیغام دیتے ہیں، تو ان کو لوگ دیکھ کر اپنے اندر ایک تبدیلی لاتے ہیں، اپنے بیہیویئر کے اندر، اپنے برتاؤ کے اندر، اپنے کردار کو سنوارتے ہیں، نکھارتے ہیں۔ تو اس طرح میس میڈیا جو ہے یہ آج کل کی دنیا میں ایک سب سے پاورفل ایک ایجنٹ آف سوشلائزیشن ہے، کیونکہ دنیا آج انٹرنیٹ، فیس بک، سوشل میڈیا پہ دیکھو آپ، لوگ فالو کرتے ہیں، ایک دوسرے
के फैशन को फॉलो करते हैं, एक दूसरे की ज़ुबान को फॉलो करने की कोशिश करते हैं, एक दूसरे की शख्सियत के अंदर जो उसके हम कह सकते हैं करेक्टरिस्टिक्स हैं, या मुख्तलिफ समाज जो हैं वो दूसरे समाजों के बारे में जानकर उनके करेक्टरिस्टिक्स को अपनाते हैं, मजमूई तौर भी, अनफरादी तौर भी। तो समाज के अंदर ये जो सोशल मीडिया है, ये जो मैस मीडिया है, इसके ज़रिए बहुत सारी जो चेंजेस आज आई हैं वो इसी के ज़रिए हैं। लोगों ने दूसरे समाजों के जो करेक्टरिस्टिक्स हैं, जो उनकी खूबियाँ हैं, उनको अपनाया हुआ है। तो ये सब चीज़ें हमारी ज़िंदगी पे बहुत असरअंदाज होती हैं, हमारी ज़िंदगी को एक मूड देने में एक अपना रोल अदा करती हैं। तो ये सब थे जो इम्पोर्टेंट एजेंसीज ऑफ सोशलाइजेशन, तो हमने यहाँ पर ब्रीफली इनको डिस्कस किया। उम्मीद है कि आपको ये अच्छे से समझ आया होगा। तो यहाँ पर हम इसको अब इस टॉपिक को कंक्लूजन पे लेते हैं कि इसको हम सम अप करेंगे यहाँ पे। The socialization is the persistent process of familiarizing individuals to the society. Socialization provides an understanding and respect of society and culture in which the individual lives, and also helps to form his personality. The institutions that make the individuals familiarized to the society are known as agents of socialization. Amongst them, the primary socialization is done by family influences, the formation of individual's personality. In addition to it, school, peer groups, mass media, religion, workplace and politics influence in forming a particular individual's personality. तो जैसा कि आपने देखा कि जो सोशलाइजेशन एजेंसीज है, जो एजेंट्स और एजेंसीज ऑफ सोशलाइजेशन है, ये ऐसे इदारे हैं, ऐसे इंस्टीट्यूशन है जो इंडिविजुअल को, जो एक फ़र्द को, एक समाज के जो अफराद होते हैं, उनको जो आम कल्चर है उसके बारे में फेमिलराइज कराते हैं, उनके बारे में उनको जानकारी प्रोवाइड करते हैं, उनको इस बारे में सिखाते हैं कि कैसी समाज की ज़िंदगी है, कैसे हमारी जो पब्लिक जो सोशल लाइफ है, सोशल कंडक्ट है। तो इस तरह अपने इससे क्या होता है कि जो समाज है, उस जो समाज का जो अफराद होते हैं, उनको समाज के लायक या उन काबिल अफराद बनाने की जो हम कह सकते हैं कि कोशिश होती है, वो सोशलाइजेशन के ज़रिए की जाती है, ताकि वो समाज के एक बेहतरीन फ़र्द बने, बेहतरीन मेंबर्स बने। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि इसकी बहुत सारी जो एजेंसीज है, जैसे सबसे जो प्राइमरी एजेंसी है वो है फैमिली, क्योंकि फैमिली से ही इंसान की सोशलाइजेशन शुरू होती है। इसी तरह फिर पीयर ग्रुप्स पे रिलीजन, इसी तरह वर्क प्लेस, जो जॉब वाले लोग होते हैं वो अपने वर्क प्लेस से, वहाँ पर जो उनके कोलीग्स होते हैं, तो जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, डिफरेंट जो इंस्टीट्यूशंस है, वो इंसान को सोशलाइज करते हैं। इसी तरह पॉलिटिक्स का इन्फ्लुएंस होता है। तो ये सब चीज़ें एजेंसीज ऑफ सोशलाइजेशन कहलाती है। तो उम्मीद है कि आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ आया होगा। इंशाल्लाह कल नेक्स्ट लेक्चर में हम नेक्स्ट टॉपिक पे बात करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।